आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ाते वाला सिफ़ात मज़हरुल अजाइब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जितने अजाइबात का ज़हूर आपकी ज़ाते अक़दस से हुआ है, उतना किसी और की ज़ाते गिरामी से नहीं हुआ। आज जो वाक़या हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं वो शिया उलमा ने तो नकल किया ही किया है, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सी अहले सुन्नत किताबों में भी उसे बयान किया गया है। आयतुल्लाह हाशिम बहरानी ने बयान किया है कि ये वाक़या उलमाए शिया के यहाँ बहुत मारूफ है और ये वाक़या हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के मोजिज़ात में से एक मोजिज़ा और आपके दलाइल इमामत में से एक दलील है। आयतुल्लाह हाशिम बहरानी ने इस वाक़े को किताबुल अनवार से नकल किया है और उसके साथ ही साथ ये वाक़या किताब बिहारुल अनवार जिल्द 18 और जिल्द 63 में बयान किया गया है। किताब हुलियतुल अबरार की जिल्द अव्वल सफ़ा 270 और नवादिरुल मोजिज़ात तबरी के सफ़ा 52 पर हदीस नंबर 21 के ज़िमन में और अरबईन इब्ने अबिल फुरास हदीस नंबर 26 बरिवायत हज़रत अबू सईद अल खुदरी और किताबुल यकीन सफ़ा 68 बाब 90 में हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ही हदीस मरफू के तौर पर बयान किया गया है। इसके साथ ही साथ इब्ने शाहजान की किताब अल फ़ज़ाइल के सफ़ा 60 पर भी ये नकल किया गया है, जिसे उन्होंने ज़ाज़ान से रिवायत किया है और जिसके रावी अबू सईद खुदरी ही हैं। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि ये वाक़या क्या है और उलमाए शिया के नज़दीक इसकी अहमियत इस कदर ज़्यादा क्यों है। नाज़रीन, ज़ाज़ान ने हज़रत सलमान फ़ारसी से रिवायत की कि उन्होंने फरमाया, एक मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर एक चटियल मैदान में बैठे हुए थे और आपके पास आपके सहाबा की एक जमात भी मौजूद थी और आप उनसे गुफ्तगू में मसरूफ़ थे। अचानक हमने देखा कि एक बगोला बुलंद हुआ जिससे काफ़ी गुबार फैला। जब वो बगोला करीब होते होते रसूल खुदा के करीब आकर रुक गया तो उसमें से एक आवाज़ बुलंद हुई और उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। फिर कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अपनी कौम की तरफ से आपके पास कासिद बनकर आया हूँ और हम अपने आप को आपकी पनाह में देते हैं और आप भी हमें पनाह दें। आपसे हम ये दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारे साथ किसी मर्द को रवाना करें जो कि हमारे और हमारी कौम के दरमियान हक़ व सदाकत का फ़ैसला करे और आप मुझसे पुख्ता कसम और अहद ले लें कि मैं उस मर्द को कल सुबह के वक्त आपकी खिदमत में सही व सालिम पहुंचाऊंगा। हाँ, अलबत्ता अगर मैं मर गया या अल्लाह की तरफ से मेरे साथ कोई हादसा पेश आ गया तो फिर मेरी मजबूरी होगी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू कौन है और तेरा ताल्लुक किस कौम और कबीले से है? उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अतरफा हूँ और मेरे बाप का नाम शमराख है और मेरा ताल्लुक कौम जिन्नात के कबीले बनी नज्जाह से है। आपकी बेसत से कबल मैं और मेरी कौम के अफराद आसमान पर जाकर वहाँ की खबरें सुना करते थे और आपकी बेसत से वो सिलसिला कुदरत की तरफ से बंद हो गया। जब अल्लाह ताला ने आपको मबऊस किया तो हम आप पर ईमान लाए और हमने आपकी तस्दीक की, जबकि हमारी कौम के कुछ लोगों ने इसकी मुखालिफत की, जिसकी वजह से हमारी कौम में फूट पड़ गई और हमारे मुखालिफीन ताकत और अददी कुव्वत के लिहाज से हमसे ज़्यादा ताकतवर हैं। उन्होंने हमारे पानी के चश्मों और चरागाहों पर कब्जा कर लिया है और हमें और हमारे मवेशियों को सताते हैं। आप हमारे साथ किसी ऐसे शख्स को रवाना करें जो हमारे और हमारे मुखालिफीन के दरमियान हक़ व सदाकत के मुताबिक फ़ैसला करे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम हमें अपनी शक्ल व सूरत दिखाओ। फिर उसने अपनी सूरत हमें दिखाई। उसके पूरे बदन पर बाल ही बाल थे, उसकी आंखें बड़ी लेकिन सीधी थीं
اور پورے سر تک پھیلی ہوئی تھیں۔ اس کے دانت کسی درندے کی طرح تھے۔ پھر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پختہ عہد لیا کہ وہ جس فرد کو بھی لے جائے گا اسے صحیح و سلامت واپس پہنچائے گا۔ جب جن اس کا حلف اٹھا چکا تو رسول خدا نے اپنے ایک صحابی سے فرمایا کہ تم اپنے ایمانی بھائی اطرفہ کے ساتھ جاؤ اور ان کے حالات کا جائزہ لے کر حق و صداقت پر مبنی فیصلہ کرو۔ ان صحابی نے کہا، یا رسول اللہ، یہ تو بتائیے کہ یہ لوگ رہتے کہاں ہیں؟ حضرت نے فرمایا، یہ زمین کے نیچے رہتے ہیں۔ ان صحابی نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں بھلا زمین کے نیچے کیسے جاؤں گا، اور میں تو ان کی زبان بھی نہیں جانتا، اس لیے میں ان کے درمیان فیصلہ کیسے کروں گا؟ یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسرے صحابی کو مخاطب ہو کر جانے کے لیے کہا تو انہوں نے بھی پہلے جیسا ہی جواب دیا۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیسرے صحابی کو اطرفہ کے ساتھ جانے کے لیے کہا تو انہوں نے بھی وہی جواب دیا جو ان سے پہلے ان کے دو ساتھی دے چکے تھے۔ اس پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو طلب کیا اور آپ سے فرمایا، اے علی، تم اپنے ایمانی بھائی اطرفہ کے ساتھ جاؤ اور وہاں کے حالات کا جائزہ لے کر ان میں حق و صداقت کا فیصلہ کرو۔ امیر المومنین علیہ السلام نے رسول اکرم کا یہ حکم سنا تو تلوار حمائل کی اور اطرفہ کے ساتھ چل پڑے۔ سلمان کا بیان ہے کہ کچھ دیر تک میں ان دونوں کے پیچھے چلتا رہا۔ حضرت علی کچھ دور جا کر مڑے اور مجھ سے فرمایا، اے ابو عبداللہ، خدا تیری سعی پر تجھے جزائے خیر عطا فرمائے، تم واپس لوٹ جاؤ۔ میں وہیں رک گیا اور انہیں جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ پھر میں نے یہ منظر دیکھا کہ زمین پھٹ گئی اور وہ دونوں اس میں داخل ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر مجھے علی کی جان کے تلف ہونے کا اندیشہ ہوا اور مجھے اس پر سخت رنج اور غم پہنچا۔ الغرض رات گزر گئی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو فجر کی نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد حضرت ایک پہاڑی پر آ کر بیٹھ گئے اور حضرت علی کا انتظار کرنے لگے۔ آپ کے اصحاب بھی آپ کے گرد جمع ہو گئے مگر امیر المومنین نہ آئے، یہاں تک کہ سورج ڈھل گیا اور لوگوں نے بھانت بھانت کی بولیاں بولنا شروع کر دی۔ منافقین نے کہا، اچھا ہوا وہ جن بہانہ بنا کر علی کو یہاں سے لے گیا اور ابو تراب سے ہماری جان چھوٹ گئی، اور یہ جو ہر وقت علی پر فخر کرتے تھے ان کا فخر بھی ختم ہوا۔ ناظرین، رسول اکرم نے ظہر کی نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد آپ پھر حضرت علی کے انتظار میں بیٹھ گئے یہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا۔ رسول خدا اب علی کے نہ آنے پر پریشان ہوئے۔ سورج ڈوبنے کے قریب آیا کہ جہاں حضرت بیٹھے تھے قریب سے ہی زمین شق ہوئی، یعنی زمین پھٹی اور امیر المومنین علیہ السلام برآمد ہوئے، اس حالت میں کہ آپ کی تلوار سے خون کے قطرے ٹپک رہے تھے اور اطرفہ جن بھی آپ کے ساتھ تھا۔ رسول اکرم نے اپنے بھائی کو آتے ہوئے دیکھا تو جوش سے اٹھے اور خوشی میں ان کی پیشانی کو بوسہ دیا اور فرمایا، تم نے آنے میں اتنی دیر کیوں لگائی؟ حضرت علی نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں وہاں گیا تو اطرفہ کی قوم کے ہزاروں افراد اور منافقین اس کے خلاف بغاوت کر چکے تھے۔ میں نے انہیں 3 باتوں میں سے ایک کے اختیار کرنے کی دعوت دی۔ میں نے ان سے کہا کہ وہ اللہ کی توحید اور آپ کی رسالت پر ایمان لے آئیں، لیکن انہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کیا۔ پھر میں نے ان سے جزیہ دینے کو کہا، لیکن انہوں نے جزیے سے بھی انکار کیا۔ پھر میں نے انہیں کہا کہ وہ اطرفہ اور اس کی قوم کے ساتھ مصالحت کر لیں، اور مصالحت کے طور پر وہ کچھ پانی کے چشمے اور کچھ چراگاہیں اطرفہ اور اس کی قوم کے حوالے کر دیں، لیکن انہوں نے اس سے بھی انکار کیا۔ چنانچہ مجھے مجبوراً تلوار کا سہارا لینا پڑا اور ان سے شدید جنگ کی، چنانچہ 80,000 افراد قتل کیے۔ جب انہوں نے اپنی اتنی بڑی بربادی کو دیکھا تو مجھ سے امان اور صلح کی درخواست کی۔ پھر وہ ایمان لائے اور میں نے ان کے اختلاف ختم کرائے۔ اب ان معاملات سے فراغت پا کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ پھر اطرفہ نے کہا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور امیر المومنین علیہ السلام کو ہماری مدد پر جزائے خیر عطا کرے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔
हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री पर नए हैं तो हम आपसे गुजारिश करते हैं कि बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लें और इसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप हमारे किसी वीडियो से महरूम न रह सकें। इसके साथ ही साथ हम आपसे ये भी दरख्वास्त करते हैं कि आप अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तकसीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।